India कि without a formal statement from the Indian government, they fired their own ministers without formal statement from Indian government. इंडिया तो हमारा सबसे क्लोजेस्ट लाया है और हमारा इनवैल्यूएबल पार्टनर है. मतलब हमारा इंडिया एक ऐसा पार्टनर है जिसकी कोई वैल्यू ही नहीं. हमारे पंजाबी कहते हैं ना, मोल ही कोई नहीं. ठीक है. सो इट मीन्स कि सिर्फ डॉक्टर जयशंकर जो है वो उन्होंने रोकड़ा दिखाया और मालदीव जो है वो दाएं से बाएं इधर से उधर हो गया. सो ये जो प्रेसिडेंट मोजू आए थे ये बेसिकली अपना भाव लगाने आए थे और बेसिकली उन्होंने फॉर अ मोमेंट इंडिया को थोड़ा सा झटका झुटका दिया कि भाई जरा हमसे नए तरीके से निगोशिएट करो. ठीक है. अब जरा वो स्टेटमेंट चेक करें जो प्रेसिडेंट मोजू की है, जिसमें वो ये कह रहे हैं कि हम जो है हर वो चीज इंडिया को देंगे, हर वो चीज इंडिया को देंगे जो इंडिया को मालदीव में चाहिए. और ये उन्होंने बात कहीं और नहीं की. ये अब देखे ना, मिसाल के तौर पे इंडिया जो है वो वाटर, यार आप यही समझे मालदीव जो है ना एक सूबा है, एक स्टेट है इंडिया की, जो मुझे नजर आ रहा है. मतलब वाटर सप्लाई तो इंडिया लगाएगा, सीवरेज फैसिलिटीज 28 आइलैंड में तो इंडिया लगाएगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लाइन ऑफ क्रेडिट फैसिलिटी देगी एक्सिम बैंक ऑफ इंडिया के जरिए. तो मतलब ये काम तो इंडिया मेरा ख्याल है केरला के लिए भी कर रहा होगा, गुजरात के लिए भी कर रहा होगा, राजस्थान के लिए भी कर रहा होगा. ये सारी चीजें तो इंडिया को ऑलरेडी बी डूइंग देयर. ये मतलब क्या प्रेसिडेंट मोजू ने गेम क्या की है. सो प्रेसिडेंट मोजू ने बेसिकली, और शुक्रिया वो नरेंद्र मोदी का कर रहे हैं कि जनाब आप जो है ना वो बड़े खुले दिल के बंदे हैं. दिस इज व्हाट इज सेइंग. मैं मेरे अल्फाज नहीं है, आप ये अल्फाज जाके देखें कि मालदीव का प्रेसिडेंट कह रहा है कि साहब मोदी साहब तुसी बड़े खुले दिल के बंदे हो, तुसी हमेशा हमें पैसे देते हो, तुसी हमेशा हमारा ख्याल रखते हो, आप हमें इतनी मोहब्बत करते हो कि हमारी गलियां नालियां पानी सीवरेज गटर हर चीज नरेंद्र मोदी साहब के खाते में डाल दी. मतलब दिस इज व्हाट अ स्टेटमेंट व्हिच इज कमिंग फ्रॉम द प्रेसिडेंट्स ऑफिस. मैं ही बोल रही ये ना क्या है कि मैं कोई लफ्ज लाया, मैं कोई मेरा कोई ना मेरी मोदी साहब से दोस्ती है ना मोदी साहब से दोस्ती है. बट द क्वेश्चन रिमेन्स कि भाई आपने इतनी बड़ी जो भड़के मारी थी और अब आप कह रहे हैं कि इनवैल्यूएबल पार्टनर, क्लोजेस्ट अलाइड. अब चीनी नाराज हो जाएंगे. चीनी जिस तरह से हसीना वाजिद से नाराज हो गए थे, उन्होंने मौजू से हो जाना है और मैं पता मौजू साढ़ा गेम कर गया. मैं आपको गारंटी से कह सकता हूं कि चीनी मौजू से नाराज हो जाएंगे. सिर्फ अभी नरेंद्र मोदी नहीं आए मालदीव, अभी सिर्फ और सिर्फ गए हैं, क्या नाम है उनका, मोदी साहब गए हैं. ठीक है जी, कि वो गए हैं और उन्होंने सब कुछ हो जाना केरकार के लैंड है. अब देखें कि जो उसकी क्या नाम है प्रेसिडेंट मोजू तो सब कुछ कह रहे हैं कि सर थैंक यू वेरी मच, आप आए, आपने भी ये दिया, लाइन ऑफ क्रेडिट दी. वो भी क्या अपना क्या नाम है उनका जो डॉक्टर जयशंकर, वो भी इसीलिए गए थे और वो उधर क्या लेने गए थे. ठीक है जी. अब जितना भी इंडिया जो इंफ्रास्ट्रक्चर वहां पे दे रहा है, ठीक है जी, और ग्रेटर माले कनेक्टिविटी का प्रोजेक्ट जो है, और जिसे कहते हैं ना एक फ्लैगशिप डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है जो कि माले को कनेक्ट कर रहा है बहुत सारे और आइलैंड्स के साथ. ये पहले भी हमने डिस्कस किया. इंडिया की पॉपुलेशन को देखें और उनकी इकोनॉमी को देखें और उनकी इमर्जिंग इकोनॉमी को देखें, इमर्जिंग टेक्नोलॉजी को देखें, तो ये एक गिव एंड टेक का सौदा है. 28 आइलैंड इंडिया को मालदीव गिफ्ट कर रहे हैं तो सही है, उसके लिए समझ लें कि आटे में नमक के बराबर. उसके पास तो है ही, उसके पास तो है ही यही सब ना. मतलब वो हेल्प कर रहा है मालदीव. उनकी पॉलिटिक्स और उनकी एस्टेब्लिशमेंट, इनका गट जोड़ नहीं है. ठीक है ना. वहाँ पे स्ट्रांग इकोनॉमी है, ठीक है, और स्ट्रांग डेमोक्रेसी है.
ان کا جو ہے نا, کیونکہ اگر میں بھی انویسٹ کروں گا ٹھیک ہے نا کسی بھی ملک کے اندر, یا کوئی ملک میرے ملک کے اندر آ کے انویسٹ کرے گا, تو وہ یہ دیکھے گا کہ یہاں کی پولیٹیکل سچویشن کیسی ہے. انڈیا پاکستان کی دوستی نہیں ہوتی نا, تو یہ دوستی نہ ہونے کی وجہ مصنوعی دشمن رکھنا ہے ایک دوسرے کو. فیک آرٹیفیشل دشمنی نا سر, آرٹیفیشل دشمنی ہے فار سیک آف پالیٹکس, فار سیک آف پاور, بیکاز آل دیز پولیٹیکل لیڈر آر جسٹ اے پاور ہنگر, دے آر ناٹ اے بیسیکلی پولیٹیکل لیڈر. ان کے پاس کوئی نہ تو ڈیموکریٹک ویلیوز ہیں اور نہ ہی ان کے ڈیموکریسی کے اوپر کوئی ریسرچ نہ کوئی اسٹڈی ہے. بس ان کے پاس پیسہ ہے. یہ لوگ بزنس مین تھے, انہوں نے سوچا کہ یار کاروبار پیسہ تو ہے, اب 4 لوگ بھی ہمیں جان خاص دیں. طور پہ انڈیا جو ہے نا آئی ٹی سیکٹر میں ٹاپ کر چکا ہے. ٹھیک ہے سر. اگر آپ اپنے ساتھ پاکستان کے ساتھ کمپیئر کریں, ایون چائنا کے ساتھ بھی کمپیئر کریں, تو گوگل ہب جو ہے اس کے اندر انڈیا کے لوگ بیٹھے ہوئے, مطلب کہ وہاں پہ کیلیفورنیا ویلی ہے اور ان کا سلیکون ویلی اور بنگلور ہب بنا وہاں پہ. بنگلور سمجھ لو کہ انڈیا کی جو ہے نا وہ سلیکون ویلی ہے. تو اس وجہ سے ایک تو جو ہے نا وہ آئی ٹی کے حوالے سے جو ہے نا ٹاپ پہ چلے گئے. ابھی آپ یوٹیوب فیس بک یوز کرتے ہیں تو آپ کشمیر کے خلاف خبر لگا کے دکھائیں, اور کشمیر کے حق میں آپ کا فیس بک پیج ہی اڑا دیں. آپ کا ٹویٹر اکاؤنٹ اڑ جاتا ہے. ہیلو فرینڈ, چیپٹر پڑھتے ہیں, نہاتے دھوتے ہیں اور وہ انجوائے کرتے نہیں ہیں. لیکن ہم اگر مالدیو میں دیکھیں کہ اسی ایشین کنٹریز کو اگر دیکھیں تو پاکستانی اور انڈین یہ بڑی تعداد میں جاتے ہیں. اور اگر ہم انڈیا کی پاپولیشن کو دیکھیں اور ان کی اکانومی کو دیکھیں اور ان کی ایمرجنگ اکانومی کو دیکھیں, ایمرجنگ ٹیکنالوجی کو دیکھیں, تو یہ ایک گیو اینڈ ٹیک کا سودا ہے. اگر 28 آئی لینڈ انڈیا کو مالدیو گفٹ کر رہے تو صحیح اس کے لیے سمجھ لیں کہ آٹے میں نمک کے برابر. اس کے پاس تو ہے ہی, اس کے پاس تو ہے ہی سب نا. مطلب وہ ہیلپ کر رہا ہے مالدیو سر, اس کے پاس ہے یہی سب کچھ نا. بنیادی طور پر اس نے اپنا ٹورزم بھی بڑھانا ہے, اس نے ایک بڑی جو اکانومی ہے اپ گروئنگ اکانومی اس کو بھی اٹریکٹ کرنا ہے, اور ایک بڑی جو آئی ٹی کی انڈسٹری ہے اس کو اٹریکٹ کرنا ہے. تو اس میں میوچل کنسرن ہے, میوچل بینیفٹس ہیں, اور یہ آئی تھنک بہت اچھا ہے. اب یہ چائنا کے ساتھ بھی ہو سکتا تھا, بٹ ان کے اپنے اکنامک ریلیشن شپ ہیں. ظاہر چائنا کو آپ دیکھیں کہ چائنا نے پاکستانیوں کو ایک ٹافی کا جھانسا دے کر کہ تم لوگوں کو میں یہ موٹر وے بنا کے دے رہا ہوں, اس نے 100 سال کے لیے ہماری ساری کی ساری جو اکانومی ہے اس کو اپنے بغل میں لے لیا. صحیح ہے, صرف ایک موٹر وے کی خاطر چائنا نے جو سی پیک گزارا وہ اس وقت ہم پہ رول کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, گوادر بھی 100 سالوں کے لیے سب کچھ لے لیا. یہی چیز ہے نا. تو بیسیکلی جو باقی ممالک ہیں وہ اس طرح کے ٹریپ سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں. یس, میرا یہ کویسچن تھا کہ مالدیو, کیونکہ اس نے ایک وقت تھا 3-4 مہینے کی پہلی بات ہے, پرائم منسٹر نریندر مودی کا اتنا مذاق بنایا, ان کے لیے برے لفظ بولے, اور ان کے حالات بالکل آپ کہہ رہے کہ نارمل نہیں تھے, دونوں کے بیچ فرینڈشپ ختم, بھاگا چائنا کے پاس. الیکشن چل رہا تھا, مودی کے فیوچر کا پتہ نہیں تھا. آپ کو پتا ہے مودی کو آپ لاکھ غلط کہہ لیں, بٹ مودی نے اپنا جو امیج ہے, جو ڈیجیٹل امیج ہے یا سوشل میڈیا کا امیج ہے, اس پہ اتنا ڈومیننٹ ہے کہ آج آپ انڈیا میں اگر ہوں یا یہاں سے آپ وی پی این لگا کے انڈیا آپ اپنے آپ کو سائن کر کے آپ اسکرول کریں تو آپ کو مودی کا نہ فقط اچھا فیس نظر آئے گا, بلکہ یہ نظر آئے گا کہ مودی نے کتنی ڈیولپمنٹ کی ہے اور مودی کی وجہ سے انڈیا نے کتنا گرو کیا ہے.